सहर व इसरार का सिलसिला खास, रोंगटे खड़े कर देने वाली दास्तान, कदम कदम एक मंजर हैरत अशां, लम्हा लम्हा रंग बदलते अतवार, गुनाह की दासियों की मस्तियां, हिर्सो हवस के पुजारियों के चमत्कार, दिलों पर दहशत तारी कर देने वाला एक पुर इसरार खौफनाक नावल, मुकद्दस ताबूत। क्यों, क्या हुआ? जब आप जैसी काबिल हस्ती मेरे साथ होगी तो फिर मुझे डर कैसा, खौफ कैसा, और वो मुझ पर अंधा इत्मीनान करने लगी। ठीक है, मैं कुछ देर आराम कर लूं, फिर चलूंगी। और मैं आराम के नाम पर बमुश्किल आधा घंटा लेटी होंगी कि रजिया पीरे तमस्सा बनकर मेरे पास आ गई और कही कि चलिए। उसकी जिद से मजबूर होकर मैंने पतोल को बुलाकर कहा कि मैं बाजार जा रही हूँ, कुछ ज़रूरी चीज़ें खरीदनी है, और अगर तुम चाहो तो अपनी ज़रूरत बता दो, मैं खरीद कर लेते आऊँगी। इस वक्त मेकअप की बस एक दो चीज़ मकबूल थी जिसे हर लड़की पसंद करती थी, और वो थी तिब्बत सनो, और पतोल ने वही लाने के लिए कहा और मैं रजिया के साथ निकल पड़ी और सीधी होटल पहुंची। मैंने बुरके में खुद को छुपा रखा था ताकि कोई मुझे पहचान ना ले, और हम दोनों ऊपर पहुंचे तो 308 नंबर के दरवाजे पर दस्तक दी। फौरन ही दरवाज़ा खुल गया। सामने ही एक बड़ी भी बैठी हुई थी और रजिया को देखते ही उनके चेहरे पर मुस्कुराहट उभर आई। अस्सलाम वालेकुम, मैंने कदरे बुलंद आवाज़ में कहा, और उन्होंने एक आवाज़ में जवाब दिया और मुझे करीब बिठा लिया। और फिर वो बोली, बेटी, मैं तुम्हारी तारीफ हर एक मुंह से सुन रही हूँ, इसीलिए मैं रजिया के साथ यहाँ आई हूँ ताकि तुम मेरी मदद करो, और आप मेरे लिए काबिल एहतराम हैं। फरमाइए, मैं आपके लिए क्या कर सकती हूँ? ये मसला मेरी बेटी रूपाली का है और इस मसले का हल तुम्हें ही निकालना है। वो बहुत बड़ी मुश्किल में फंस गई है। और बड़ी भी बोली, क्या वो आपके साथ आई हैं? हाँ। तो बुलाइए ना। और तुम्हारे साथ आने का इल्म तो था नहीं, उसे कुछ खरीदारी करनी थी, वो बाजार तक गई है। अच्छा, ये बताएं कि मसला क्या है? मेरी बेटी की पहली शादी 1950 में हुई और 1955 तक कोई औलाद ना हुई। उसके मियाँ ने उसे तलाक दे दी और तकरीबन 2 साल बाद उसकी दूसरी शादी हुई, और शादी के 3 साल बाद उसके यहाँ एक बेटे ने जन्म लिया। और बच्चे की पैदाइश के बाद वो एक अजीब अंदाज का ख्वाब देख रही थी। किस किस्म का ख्वाब? इंतहाई खौफनाक ख्वाब। और तफसील से बताएं, शायद मैं ताबीर बता दूं। बस वो आती होगी जब तक तुम लोग चाय वगैरह पियो। और उस स्वीट का वाला कमरा क्या खाली है? मैंने स्वीट के दूसरे कमरे की तरफ देखकर पूछा। हाँ, क्यों? दरअसल मैं कुछ देर के लिए मुराकबा करना चाहती हूँ। हाँ हाँ, क्यों नहीं, उस कमरे में चली जाओ, चाहो तो दरवाज़ा भी अंदर से बंद कर सकती हो। शुक्रिया, मैं ये कहकर उस कमरे में दाखिल हो गई, लेकिन दरवाज़ा अंदर से बंद नहीं किया और बेड पर बैठकर फ़रद को बुलाने के लिए उसी मखसूस दुआ को पढ़ने लगी। और कुछ ही देर में फ़रद धुएं के मरगुले में सवार आ गई, और उसके हाजिर होते ही मैंने कहा कि तुम थी कहाँ, और दोबारा आवाज़ दे चुकी हूँ। जिंदा और मुर्दा रूह में बहुत फ़र्क होता है, ज़रा सोचो। जब इंसान जिंदा होता है वो सो रहा होता है, हो तो उस पर मौत की सी कैफियत तारी हो जाती है, और यहाँ तक कि उसकी रूह उसे छोड़ कर निकल जाती है और पूरे जहाँ का गश्त कर लेती है। वो आसमान की बुलंदियों पर पहुंची हुई होती है, लेकिन जब भी उस सोने वाले को बेदार किया जाता है वो पलक झपकने में लौट आती है, क्योंकि उस रूह का एक सिरा जिस्म से जुड़ा होता है और रिश्ता बाकी रहता है। बल्कि यूँ समझ लो कि उसका रिसीविंग सेंटर काम कर रहा है, और यानी जिस्म का रूह का रिश्ता कायम है, मगर मरने के बाद रूह खुद कार हो जाती है और हर बला मुसीबत से ज़्यादा खुद निपटना पड़ता है। इसीलिए रूह को ज़मीन पर आने में कभी कभी देर हो जाती है। अच्छा, अब ज़्यादा लेक्चर नहीं, सुनो कि मैंने तुम्हें क्यों बुलाया है। रजिया को नंद को क्या परेशानी है, ज़रा देख कर मुझे बताओ। और फ़रद कुछ देर तक खामोश खड़ी रही और फिर उसने कहना शुरू किया, ये सब खुद उसका खरीद करता है। उफ अल्लाह, वो तो बहुत बड़ी पापन है, गुनहगार है। ऐसा कौन सा गुनाह किया है? उसे समझाने के लिए मुझे एक पूरी कहानी सुनानी पड़ेगी। हाँ हाँ, कहो। 1959 में उसकी शादी अताउर रहमान से हुई, और ये शादी बड़ी धूमधाम से हुई थी। कहते हैं कि तकरीबन 3 दिन तक रंग खेला जाता रहा। और कारीन की दिलचस्पी के लिए बताता चलूं कि बंगाल में शादी के 3 दिन पहले दुल्हन का जोड़ा यानी साड़ी ब्लाउज हल्दी में रंगा जाता है, और फिर उसी जर्द रंग को घर वाले एक दूसरे पर फेंक कर खुशियां मनाते हैं, और साड़ी रंगने वाला रंग को फौरन खत्म हो जाता है, और फिर लोग खुद ही रंग घोल घोल कर एक दूसरे पर फेंकते रहते हैं। उसे रंग खेलना कहते हैं। और वो रूपाली को बहुत चाहता था, जिसका नाम अताउर रहमान था।
मगर जब शादी को 3 साल गुजर गए तो रूपाली को फिक्र हुई, क्योंकि अब मोहल्ले वाले भी ताना देने लगे कि तू बांझ है, और खुद सास भी दबे दबे लहजे में कहने लगी थी कि मुझसे अब इंतजार नहीं होता, पोते पोतियों को देखने का अरमान लेकर मैं कब्र में जा सोऊंगी। और रूपाली तानो तशना से घबरा उठी और उसने झाड़ फूंक करने वालों का सहारा लिया, और 1 साल तक वह मुख्तलिफ लोगों के जाल में फंस कर पैसे बर्बाद करती रही। और फिर उसकी सहेली ने चांद फकीर का नाम बताया। वो अपने इलाके का मशहूर और मारूफ आमल था। उसके आस्थाने पर हर वक्त भीड़ लगी रहती, और रूपाली भी वहां पहुंच गई। फिर क्या हुआ ये मैं बताने से बेहतर समझती हूँ कि तुम खुद देख लो। बस आंखें बंद करके मेरे हाथ पर अपना हाथ रख लो। और मैंने आंखें बंद करके जैसे ही उसके हाथ पर हाथ रखा, मुझे ऐसे लगा जैसे मैं बादलों पर सवार होकर उड़ी जा रही हूँ। वो एक भीड़ बड़ी सड़क थी, और शायद नवाबपुर रोड में उस रोड पर प्रवास करती हुई सुखारी बाजार की तरफ जा रही थी, और नीचे सड़क पर रूपाली रक्शे में सवार उधर ही जा रही थी। सखारी बाजार हिंदुओं का इलाका है, और तमाम के तमाम हिंदुओं के मकानात दुकानें उसी बाजार में हैं। उस बाजार के नुक्कड़ पर, यानी जहां से कपड़े और सोने के जेवरात की मार्केट शुरू होती है, उसी पटवारी के इस्लामपुर बाजार के पास वो घर था, जिसके घर के दरवाजे पर बड़ा सा बोर्ड लटका हुआ था, सादक शरीफ और पत्यंबर बा कच्ची, माहिर इल्म अदादो साधना। और रूपाली ने बंद दरवाजे पर दस्तक दी। दरवाजा खुल गया और वो अंदर दाखिल हो गई। उसी के साथ मैं भी अंदर चली आई। वो एक बड़ा सा कमरा था, और उस कमरे में दरी बिछी हुई थी। दीवारों के सहारे गांव तकिए रखे हुए थे, और कुछ औरतें बैठी थीं। सामने एक छोटा सा कमरा था, जिस पर मंदिर का धोखा हो रहा था, क्योंकि बड़ी सी काली देवी की मूर्ति, शंकर और पार्वती की मूर्ति, गणेश बिच्छी और सरस्वती की मूर्ति बराबर बराबर में रखी हुई थी। उसी के सामने एक शख्स नंगे बदन सिर्फ लंगोट बांधे सर झुकाए बैठा था, और उसके सामने एक बड़ा सा तसला रखा था, जिसमें आग सुलग रही थी। उस आग पर वो लुबान डालता जा रहा था, जिसकी खुशबू फैली हुई थी। और रूपाली सीधी जाकर उसके सामने बैठ गई, और वो दोनों एक दूसरे की सरगोशी में बातें करने लगे। मैं कुछ और आगे बढ़ी और इतने करीब पहुंच गई कि उनकी बातें सुन सकूं, और शायद मैं किसी को नजर नहीं आ रही थी, इसीलिए किसी ने मेरी तरफ तवज्जो ना दी, और मैं उनकी बातें सुनने लगी। रूपाली कह रही थी, महाराज मैं आपको 2000 रुपये दे चुकी हूँ, मगर आज तक कोई काम नहीं हुआ। और मैं हैरान रह गई कि 2000 की रकम मामूली ना थी। 2000 में तो मकान खरीदा जा सकता था। और मैंने अब पूरी तवज्जो उन दोनों की तरफ लगा दी। सादक नीची आवाज में कह रहा था कि मैंने अपनी पूरी कोशिश कर ली। तुम्हारी कोख को किसी ने बांध दिया है, और तुम मां नहीं बन सकती, और उस वक्त तक जब तक तुम्हारे ऊपर किया गया अमल बातल ना किया जाए, तो ये तोड़ कब करोगे? बस बहुत जल्द, तुम देखती रहो। ऐसा करो कि तुम मजीद 2000 रुपये का इंतजाम कर लो, और फिर देखो कैसे तुम्हारी कोख हरी हो जाती है, और सास नंदे तुम्हारी कनीजें बन जाती हैं। अरे मियाँ जी, तुम्हारे पाँव धो धो कर पियेंगे, लेकिन इतनी बड़ी रकम मैं कहाँ से लाऊं? बहुत आसान बात है, फरीदपुर वाली जमीन बेच दो। नहीं, ये नामुमकिन है, शोहर से छुपाकर मैं जमीन बेच दूं? तो फिर एक ही रास्ता बच जाता है। कौन सा रास्ता? किसी पहलूठी के बच्चे के खून पर मंत्र पढ़कर जिस्म पर छिड़काव किया जाए, और अगर कहीं से इंतजाम कर सकती हो तो कर लो। ठीक है, मैं करूंगी, रूपाली ने कहा और उठ खड़ी हुई। अब बोलो, क्या ऐसी लड़की को सजा नहीं मिलनी चाहिए जो इंतहाई दर्जे पर पहुंच जाए? फरहत ने सवाल किया। हाँ, वाकई जो औरत अपनी कोख के लिए किसी मासूम बच्चे को ज़िबा करने पर तैयार हो जाए, उसे तो जिंदा दिला देना चाहिए, मैंने जवाब दिया। अभी ये इब्तिदा है, अगले रोज का वाक़या भी देखो, और उसी वाक़े की वो सजा भुगत रही है। यह कहकर फरहत ने फिर मेरा हाथ पकड़ लिया, और हल्का सा झटका महसूस हुआ, और मैंने खुद को फिर से उड़ते हुए पाया। वो एक छोटा सा घर था, और 2 कमरे, एक बावर्ची खाना, एक छोटा सा आंगन। उसके बाद बैतल खुला, और फरहत सीधी उसी मकान में उतर गई। उस मकान में रूपाली बैठी थी और किसी सोच में गुम थी। फिर वो अपनी जगह से उठी और आंगन में आई और दरवाजे से बाहर झांकने लगी। तभी उसकी नज़र एक 4 साला बच्चे पर पड़ी, और वो बच्चा साफ सुथरे कपड़े में मलबूस था। ब्लू निकर और सफ़ेद शर्ट में बहुत प्यारा लग रहा था। रूपाली ने उसकी तरफ देखकर कहा, बाबू इधर आओ, और वो बच्चा मुस्कुराता हुआ उसके नज़दीक आ गया। रूपाली ने गली का जायजा लिया, कहीं कोई नजर नहीं आया। उसने बच्चे को अंदर बुलाकर दरवाजा बंद कर लिया, और फिर बच्चे को साथ लेकर कमरे में आ गई। कमरे में पहुंचकर उसने बच्चे से कहा, बाबू हलवा खाओगे? हाँ खाला, वो सर हिलाकर बड़े मासूम अंदाज में बोला।
रूपी ने नेमत खाने से हलवे की प्लेट निकाली और उसके सामने रख दी और बच्चे ने बड़ी रगबत से खाना शुरू किया। अभी उसने 2-4 लुकमे ही खाए होंगे कि रूपाली ने उसे पीछे से पकड़ा और जमीन पर पटक कर उसके मुंह में कपड़ा ठोंस दिया। और फिर जो मंजर मैंने देखा, मेरे पसीने भी छूट गए और वह जमीन पर पटक कर उसमें कपड़ा ठोंस दिया और मैंने आंखें बंद कर ली कि कुछ देर बाद जब आंखें खोली तो वह कमरे का कच्चा फर्श खोद कर बच्चे को दफन कर रही थी और वहीं एक किनारे में अल्युमिनियम का साया रखा हुआ था जिसमें लबालब खून भरा था। और बच्चे को दफन करके उसने वो 2 खाली बोतलों में खून भरा और उन्हें लेकर चल पड़ी और बोतल वो लेकर कपड़े के थैले में रखा था और बस स्टॉप पर आकर सुबहानी बस सर्विस की बस में सवार हो गई और हम उसके बस के साथ साथ उड़ रहे थे। कारीन सोच रहे होंगे कि मैं परी तो नहीं हूं और फिर हवा में कैसे उड़ रही थी, और उसका मैं आखिरी सफात में बताऊंगी। फिलहाल तो मेरी रुदाद सुनिए। मैं देख रही थी कि वह बस में बैठी है और बस ने उसे गुलिस्तान के स्टॉप पर उतारा और फिर वह साइकिल रिक्शे पर सवार होकर सखारी बाजार पहुंची और सादक के यहाँ बिल्कुल सन्नाटा था। रूपाली को देखकर मुस्कुराया और फिर बोला, रुपए का इंतजाम हो गया? नहीं, मैं खून ले आई हूं। और सादक का चेहरा उतर गया। उसने कहा, ठीक है, वहां बैठ जाओ। और फिर वह मूर्ति की तरफ घूम गया। अब उसकी पीठ रूपाली की तरफ थी और वो कुछ देर तक मंत्र पढ़ता रहा और फिर उसने रुक कर कहा, रूपाली गौर से देखो, अब मेरा चेहरा काली माई की तरफ है और पीठ तुम्हारी तरफ। और ये बात जहन में रखना कि दाई से पेट छुपाना, डॉक्टर से मर्द छुपाना या शर्म करना बेवकूफ़ी है। और यहाँ भी यही बात सादक आती है, डरो नहीं और अपने तमाम कपड़े उतार कर जिस्म के उन हिस्सों पर खून के हल्के हल्के छींटे मारो जहां जहां तुम्हारा शोहर हाथ लगाता है, और फिर कपड़े पहनकर मेरी तरफ देखे बगैर इसी हालत में घर चली जाना और जिस तरह भी मुमकिन हो आज रात शोहर को राजी कर लेना और फिर 1 हफ्ते के अंदर तुम खुद नतीजा देख लोगी। रूपाली ने इसी तरह सब कुछ किया और घर जाने के लिए निकल पड़ी। अब तुम खुद बताओ कि क्या ऐसी औरत को सजा नहीं मिलनी चाहिए? फरत ने मुझसे पूछा और गमो गुस्से से मेरा बुरा हाल था। और ऐसी औरत को तो जिंदा गाड़ देना चाहिए। ये औरत नहीं, डाइन है। लोग मुकाफात को भूल जाते हैं। देखो अल्लाह ताला की लाठी कैसी बेआवाज़ है। और बाद में रूपाली के साथ क्या हुआ ये भी देख लो। ये कहकर उसने मेरा हाथ पकड़ लिया और मेरे सामने फिर से रूपाली का घर आ गया। रूपाली एक दूसरी औरत से कह रही थी, आपा आपने कहा था कि सादक बहुत बड़ा तांत्रिक है, उसका एक मंत्र काफ़ी है, मगर अभी तक तो कुछ भी नहीं हुआ। अरे पगली, अमल करने के बाद असर होने में कुछ वक्त तो लगता ही है। आप कब बुलाया है? और 1 हफ्ते का टाइम दिया है। 1 हफ्ता हो चुका है, आज मैं जाऊंगी। तो फिर इंतज़ार किसका है? चली जाओ, क्योंकि आज इतवार है और आधे दिन की नशस्त होती है और मैं वहीं किसी से नहीं मिलते। मैं तो हमेशा शाम से पहले जाती हूँ, वरना तो मेरे मियाँ को मालूम हो जाएगा। तो फिर निकल लो। और रूपाली ने बुर्का पहना और घर से निकल पड़ी। बस के जरिए गुलिस्तान और फिर साइकिल रक्शे से सुखारी बाजार पहुंची और वह रक्शे में उतरी भी न थी कि उसकी नज़र सादक पर पड़ी और वह हैरान रह गई, जो पुलिस के घेरे में अपने घर से निकल रहा था और उसके हाथों में हथकड़ी लगी हुई थी। रूपाली ने एक आदमी से पूछा कि भाई क्या बात है, इतनी भीड़ क्यों है? तो उसने जवाब दिया कि बहुत बड़ा जेल साज था और ये इसने पता नहीं कितनी औरतों को बर्बाद किया और एक औरत ने इसके खिलाफ रिपोर्ट दर्ज करा दी और ये पकड़ में आ गया और उसने कबूल कर लिया है कि ये 100 से ज़्यादा औरतों को ब्लैकमेल कर चुका है। रूपाली ने फौरन रक्शे वाले को वापस चलने के लिए कहा और बस से अपने घर लौट आई। और फिर मैंने देखा कि उसके शोहर ने तलाकनामा थमाकर उसे बाहर निकाल दिया और वो अपनी माँ के घर आ गई। कुछ देर दम लेने के बाद आंखें खोल दो। और फर्त ने कहा तो मैंने आंखें खोल दी और मैं फिर से होटल के कमरे में थी। और तुमने अभी इसका सिर्फ एक रुख देखा है, रूपाली का दूसरा रुख मैं दिखाऊंगी, मगर अभी नहीं। एक बार का सफ़र मेरी कुव्वत को ख़त्म कर देता है और ये बात समझ में नहीं आती कि जब उसे तलाक हो गई तो फिर रूपाली की गोद में बच्चा किसका है, वो भी दिखाऊंगी, मगर खुदा के लिए तुम उसकी मदद करने के लिए मुझसे ना कहना। अच्छा चलो बता दो ये बच्चा किसका है। पहले शोहर से तलाक के बाद ये घर वालों के दरमियान आ गई और घर में 2 भाई थे, माँ और बाप, और ये सब की खिदमत में लगी रहती। इतना तो तुम जानते हो कि घर वालों के लिए कंवारी बेटी से ज़्यादा भारी तलाक याफ्ता बेटी होती है और घर वाले भी इससे परेशान हो गए। खासकर इसकी दोनों भाभियां, उनका बस नहीं चल रहा था कि वह इसे उठाकर फेंक आती और वो दोनों अपने अपने ज़राए से अपने घर वालों की मदद से किसी रंडवे की तलाश में थी और बिल आखिर उनकी तलाश कामयाब ठहरी और एक ऐसा शख्स मिल गया जिसकी बीवी मर चुकी थी। उसकी 2 लड़कियां थीं और दोनों ही शादी के काबिल थीं। दोनों भाभीियों ने एड़ी चोटी का जोर लगा दिया और इन्हीं की वजह से वह शख्स राज़ी हो गया और उसकी शादी हो गई।
قسمت کی خوبی کہ ادھر وہ اس کے گھر پہنچی اور ادھر لڑکیوں کے ننیال والوں نے لڑکیوں کے ماموں پر زور ڈالا اور وہ اپنے 2 بیٹوں سے نکاح کر کے انہیں اپنے گھر لے چلے۔ اب اس کے گھر کی یہ بلا شرکت غیر مالک بن گئی اور اسے وہاں اتنی خوشیاں ملی کہ یہ اپنا ماضی بھلا بیٹھی، اور پہلے شوہر نے بھی دوسری شادی کر لی تھی مگر اس سے بھی اسے کوئی خوشی نہ ملی، بلکہ اس کی زندگی جہنم بن گئی اور یہ ساری اطلاعات اسے مل رہی تھی۔ وہ خوش تھی کہ اسے طلاق دینے والا بھی خوش نہیں، اور ادھر اسے ایک اور خوشی مل گئی، اسے اس وجہ سے طلاق ملی تھی کہ بانجھ ہے، مگر اب اسے اپنے اندر ایک اور وجود کا احساس ہونے لگا، اور پھر اس کی گود میں ایک ننھا سا پھول آ گیا۔ وہ بچہ اپنے باپ کی کاپی تھا اور اس کی خوشی کا کوئی ٹھکانہ نہ تھا، اور اس کے دن عید اور راتیں شب برات کی طرح گزر رہی تھیں کہ ایک دن اس نے عجیب خواب دیکھا۔ اس نے خواب میں دیکھا کہ ایک چھوٹا سا بچہ اس کے دروازے پر کھڑا ہے اور کہہ رہا ہے اپنا بچہ مجھے دے دو، اور یہ خواب اپنے سے تواتر نظر آ رہے ہیں اور اسی کے لیے وہ پریشان ہے۔ فرت نے اسے پوری روح سنا دی، اور خواب در اصل نفسیاتی دباؤ کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اس کا ضمیر اسے کچوکے لگا رہا ہوگا کہ اس نے ایک معصوم بچے کا خون کیا، اور یہی بات اسے خواب کے ذریعے ستا رہی ہے۔ لیکن اب یہ بات خواب تک محدود نہیں۔ تقریباً 1 ماہ پہلے جب اس کا شوہر بزنس ٹرپ پر جیسور گیا ہوا تھا، اسے وہی خواب پھر نظر آیا، اور اس نے دیکھا کہ ایک بچہ جس کے پاؤں کیچڑ سے سنے ہوئے ہیں وہ دروازے پر آ کر کھڑا ہے اور پالنے کی طرف اشارہ کر کے کہہ رہا ہے کہ میں بالکل اکیلا ہوں، اپنا بچہ مجھے دے دو۔ تو کیا ہوا؟ ایسا خواب تو اسے پہلے بھی آیا تھا، یہی تو تم بتا رہی تھیں۔ مگر جب وہ بیدار ہوئی تو اسے دروازے پر کیچڑ کے پیروں والے بچے کے پیروں کے چھاپ دروازے پر نظر آ گئی تھی۔ کیا واقعی؟ بالکل، اور اس بچے کے پیروں کی چھاپ وہاں صاف نظر آ رہی تھی۔ تو کیا واقعی وہاں کوئی بچہ آیا تھا؟ ہاں، اسی معصوم بچے کی روح آ رہی ہے اور وہ اپنا انتقام لینا چاہتی ہے۔ اس کا کوئی علاج، میں خود بھی روح ہوں، اس لیے مجھے بچے سے انسیت ہو گئی ہے اور میں اسے انتقام لینے سے روک نہیں سکتی، اور میں مقدمے میں پڑ گئی کہ اسے کیسے بچاؤں، اور رضیہ بضد تھی کہ اسے بچایا جائے، اور فرحت مدد کے دینے سے انکاری تھی۔ میں کیا کروں؟ اچھا، میں جا رہی ہوں، یہ کہہ کر فرحت چلی گئی، اور اب مجھے خود ہی کوئی راستہ تلاش کرنا تھا۔ کافی تلاش کے بعد میں نے خود روپالی سے بات کرنے کی ٹھانی اور سونے کی کوشش کرنے لگی، اور ہلکی سی جھپکی آئی تھی کہ دروازے پر دستک ہوئی، اور میں نے چونک کر کہا دروازہ کھلا ہوا ہے، اندر آ جاؤ۔ اور اندر آنے والی رضیہ تھی، اور اس نے کہا کہ روپالی آ گئی ہے، اسے اکیلے بھیج دو، کمرے میں کوئی نہ آئے۔ جی اچھا، وہ یہ کہہ کر چلی گئی، اور دروازے پر پھر دستک ہوئی اور ایک قبول صورت عورت داخل ہوئی۔ اس نے مجھے سلام کیا اور میں نے اندازہ لگا لیا کہ یہی روپالی ہے، کیونکہ عکس میں دیکھ چکی تھی اور اس کی تمام حرکتوں سے واقف تھی، اور اسے میں نے اپنے قریب بیٹھنے کے لیے کہا، اور پھر بولی میں دروازہ بند کر رہی ہوں، اور میں نے دروازہ بند کیا اور اپنے بستر کے قریب آئی، اور پھر بولا اب میں تم سے جو کچھ پوچھوں گی سچ بتانا، اگر تم نے غلط بتایا تو سوچ لو میں تمہاری کوئی مدد نہیں کر سکوں گی۔ پوچھیں، کیا پوچھنا چاہتی ہیں؟ روپالی نے سر جھکا کر کہا۔ وہ عمر میں مجھ سے بڑی تھی، لیکن مجھ سے ایسے مخاطب تھی جیسے میں اس سے بہت بڑی ہوں۔ تم نے پہلے شوہر سے طلاق کیوں لی؟ میں نے نہیں لی، اس نے خود ہی دے دی۔ کیا اس لیے کہ وہ سمجھ رہا تھا کہ تم بانجھ ہو؟ ہاں، اسی بات پر اس نے طلاق دی تھی، اور مجھے طلاق دے کر اس نے دوسری شادی کر لی، لیکن اسے بھی اولاد نہیں ہوئی، جبکہ میں ایک بچے کی ماں بن گئی۔ اس نے سر جھکا کر کہا۔ ہم ابھی باتیں کر ہی رہے تھے کہ دروازے پر دستک ہوئی۔ کون ہے؟ جلدی دروازہ کھولو، باہر سے رضیہ کی گھبرائی ہوئی آواز سنائی دی، اور میں نے دروازے کی چرخنی کھول دی۔ اماں کی حالت بہت خراب ہے، جلدی سے جا کر دیکھیں۔ اور میں کمرے سے نکل کر ڈرائنگ روم میں پہنچی۔ روپالی کی ماں صوفے پر سر ڈھلکائے پڑی تھی اور اس کے منہ سے جھاگ نکل رہا تھا۔ میں نے آگے بڑھ کر نبض دیکھی اور نبض کی رفتار بہت تیز تھی۔ روپالی بھی مجھے ماں کی حالت دیکھ کر گھبرا اٹھی تھی، اور اس نے فوراً فون کا رسیور اٹھا کر کاؤنٹر سے رابطہ کیا اور ذرا ڈاکٹر بھیجنے کی استدعا کی۔ میں نے روپالی کے ماں کے پیر چھو کر دیکھے، پیر بالکل ٹھنڈے تھے اور جبکہ پریشانی گرم تھی، اور پتہ نہیں کس خیال کے تحت میں نے ابو والی کتاب میں مرقوم حفظ و امان والی دعائیں کو پڑھا اور ان کی پیشانی پر پھونک ماری۔ ساتھ ہی ساتھ میں ورد بھی پڑھتی جا رہی تھی، اور فقیر بابا نے جو بتایا تھا کہ درد کے بے شمار فوائد ہیں اور حکم ربی تعالی ہے، اے مسلمانوں تم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پر درود پڑھو، اور جو فرشتے بھی اللہ تعالیٰ کے رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم پر درود بھیجتے ہیں، دکھ درد بلا مصیبت سے چھٹکارا پانے کی سب سے اچھی یہی دعا ہے۔ ابھی میں درد
درود پڑھ ہی رہی تھی کہ بڑی بی کو ہوش آ گیا اور ڈاکٹر کی دعا سے پہلے ہی میری مدد کے لیے نے کام کر دکھایا تھا، اس لیے میں خوش تھی اور ایک نئی دعا کا تجربہ ہو گیا۔ اور بڑی بی سے میں نے پوچھا کہ آپ کو ہوا کیا تھا؟ میں یہاں بیٹھی رضیہ سے باتیں کر رہی تھی کہ کھڑکی پر مجھے ایک آدمی کا سایہ دکھائی دیا اور میں حیران تھی کہ تیسری منزل کی کھڑکی پر کسی کا سایہ کیسے آ گیا، اور اگر کوئی ہے تو وہ یہاں تک پہنچا کیسے؟ ابھی میں یہی سوچ ہی رہی تھی کہ کھڑکی پر ایک بھیانک آدمی کی شکل نظر آئی اور وہ مجھے اشارے کر رہا تھا، اور اسے دیکھ کر ہی میرے حواس جواب دے گئے۔ اور بڑی بی کو کسی بھیانک شکل کا نظر آنا اور میری دعا پڑھتے ہی ہوش میں آ جانا بتا رہا تھا کہ وہ کوئی بدروح تھی جو مجھے میرے عمل سے روکنا چاہتی ہے۔ شاید وہ نہیں چاہتی کہ میں روپالی کی مدد کروں، یا پھر پرکاش کے گرو نے کوئی چال چلی ہے۔ جنگ کے وقت ہر پارٹی دوسری پارٹی کے بارے میں پورا کھوج رکھتی ہے، اور پجاری بھی میری طاق میں ہوگا، اسے پل پل کی خبر مل رہی ہوگی۔ میرے پاس تو فقط مددگار قوتیں تھیں اور ایک فقیر بابا اور دوسری فرد، جبکہ پجاری نے نہ جانے کتنی پر اصرار قوتیں مدد کے لیے جمع کر رکھی ہوں گی۔ ان حالات میں میں کیا کروں یہ سمجھ میں نہیں آ رہا تھا، اور کافی سوچوں کے بچار کے بعد میں نے رضیہ سے کہا کہ وہ روپالی اور اس کی ماں کو واپس ڈھاکہ بھیج دے، میں خود ڈھاکہ آ کر روپالی کو نجات دلا دوں گی۔ اور روپا کی ماں فوراً مان گئی اور اس نے اسی وقت فون پر PI کے سیٹ بک کرا لی اور واپسی کی تیاری کرنے لگی، اور میں رضیہ کے ساتھ لے کر واپسی کے ارادے سے سائیکل رکشہ پر بیٹھ گئی اور رکشہ چل پڑا۔ رکشہ چلانے والا مقامی لباس میں تھا اور اس نے لنگی باندھ رکھی تھی اور جسم کے اوپری حصے میں پھٹی ہوئی بنیان تھی، اور جب جب وہ پیڈل پر زور ڈالتا اس کی پنڈلیوں کی رگیں تن جاتی اور ایک گولا سا ابھر آتا، اور میں بے خیالی میں رکشے والے کے پیروں پر نظریں جمائے ہوئے تھی کہ یکا یک مجھے ایسے لگا جیسے رکشہ بادلوں پر چل رہا ہو اور تال کول کی کالی سڑک نظر نہیں آ رہی تھی۔ اور میں نے چونک کر ارد گرد کا جائزہ لیا، بات صحیح تھی، دور دور تک کوئی نہیں تھا اور رکشہ گویا آسمان پر اڑ رہا تھا۔ میں نے رضیہ کی طرف دیکھا، اس کی گردن ڈھلکی ہوئی تھی، گویا وہ ہر فکر سے بیگانہ تھی اور بے ہوشی تھی اور نیند میں ڈوبی ہوئی تھی، یا پھر وہ مر چکی تھی۔ اسے دیکھنے کی فرصت نہیں تھی اور میں نے فرد کو مدد کے لیے پکارنا چاہا، مگر مجھے ایسے لگا جیسے میرے ذہن کوڑے کاغذ کی مانند ہو چکا ہے اور مجھے کبھی بھی کچھ یاد نہیں آ رہا، اور یہاں تک کہ میں مال کے اراضی و سما کا نام ادا کرنا بھی بھول گئی۔ گویا میرا ذہن پوری طرح متکفل ہو گیا، اور اتنی دیر میں وہ رکشہ مندر کے احاطے میں اتر چکا تھا، اور اس سے پہلے کہ میں بڑی روحانی طور پر یہاں آئی تھی، لیکن اس بار جسمانی طور پر آ گئی، اور رکشہ جیسے ہی نیچے اترا میں سکتے کے عالم میں آ گئی۔ میرے سامنے کالی مائی کھڑی تھی اور اس کا بھیانک روپ زندہ نظر آ رہا تھا۔ اس کے 8 ہاتھ تھے اور وہ بالکل برہنہ کھڑی تھی۔ 70 پوشی کے لیے کلائی تک کٹے انسانی ہاتھوں کی جھالر تھی، اور ہاتھ میں پکڑے گنڈا سے خون ٹپک رہا تھا، اور ایک ہاتھ میں انسانی سر تھا جسے اس نے پاؤں کی مدد سے پکڑ رکھا تھا، اور تقریباً ہر مندر میں کالی کا یہی روپ دیکھا تھا۔ اسی روپ کی پوجا ہوتی تھی، مگر اس وقت کا روپ کچھ اور بھی دکھا رہا تھا، اور مجھے سینے میں اپنا دم گھٹتا ہوا محسوس ہو رہا تھا، اور پھر میں نے بڑی مشکل سے خود کو سمیٹ کر ورد کرنا چاہا، مگر زبان نے ساتھ نہ دیا، کیونکہ کالی مائی بڑے بھیانک روپ میں میرے سامنے کھڑی تھی۔ وہ مجھے قہر آلود نظروں سے دیکھ رہی تھی، اور اس کے ہونٹوں پر تازہ خون کے دبے تھے۔ اس کے ہاتھوں کے اوپر کندھوں پر سانپ رینگ رہے تھے جن کی پھنکار کی آواز بے حد دہشت ناک تھی۔ اس کے جسم کی رنگت الٹے توے سے بھی زیادہ بھیانک تھی، اور کوئی دنیا جہان کی سیاہی الٹی ہوئی تھی۔ اس کی آنکھوں میں انتقام کے شعلے لپک رہے تھے، اور وہ سرتاپا قہر ہی قہر دکھائی دی، اور پھر اس کے ہونٹوں کو جنبش ہوئی اور اس کی بھیانک آواز میری قوت سماعت سے ٹکرائی۔ میں اپنے دشمنوں کو آکاش سے پاتال تک کا کھوج لگا لیتی ہوں، اور تم نے میرے مہاسیوک کا اپمان کیا ہے، اور مجھے معلوم ہے کہ تمہارے ساتھ کچھ شکتیاں ہیں، مگر آج میں تمہاری دیوی دیوتاؤں کی شکتیاں ایک طریق کے کر کے آئی ہوں، اور آج تمہیں دھرتی کی کوئی بھی شکتی میرے پرکوب سے بچا نہیں سکتی۔ اور مجھے یک لخت ابو کی کتاب میں درج ایک خصوصی دعا کا خیال آیا، مگر اس کا متن یاد نہیں آ رہا تھا، اور مایوسی میرا مقدر بن گئی۔ میں پھٹی پھٹی نظروں سے کالی مائی کے بھیانک روپ کو دیکھ رہی تھی، اور اس طرح کیا دیکھ رہی ہو؟ وہ زہر خند لہجے میں بولی، تمہاری آنکھوں میں نراشا کیسی ہے؟ تم تو بہت بلوان ہوا کرتی تھیں۔ اپنی شکتیوں کو آواز دو، اور اس بڈھے کو آواز دو جس نے تمہیں وشواس دلایا ہے کہ وہ میری شکتی کو بھی پراجت کر سکتا ہے، اور تمہارے سندر مکھڑے پر گھوڑ نراشا کے لچھن اچھے نہیں لگتے، اور چہکنے کی کوشش کرو میری بلبل۔ وہ میری بے بسی کا مذاق اڑا رہی تھی اور میری مجبوریوں پر طنز کر رہی تھی۔
میری حسرتوں پر تیز نشتر چلا رہی تھی اور میں خاموش تھی۔ اس کے کندھوں پر رینگتے سانپوں کی پھنکاریں بڑھ گئیں۔ اور تم اپنی اچھا بیان کرو، اس نے مسکرانے کی کوشش کی، اور اس کی یہ مسکراہٹ بھی خوفناک لگی، کیونکہ میں تمہیں اتنا تڑپاؤں گی کہ تم خود موت کی تمنا کرنے لگو گی، اور پہلے میں تمہاری سہیلی کو اس طرح بے عزت کراؤں گی کہ تم تڑپ تڑپ اٹھو گی، اور سب کے سامنے اس کی عزت و دھجیاں بکھریں گی اسی سڑک پر۔ اور اس کے لہجے میں صفاقی کے ساتھ اعتماد بھی تھا۔ اور آج دھرتی آکاش کی کوئی بھی شکتی، خواہ کتنی ہی مہان کیوں نہ ہو، میرے سامنے نہیں آ سکے گی۔ پھر وہ تیزی سے رضیہ کی طرف بڑھی اور کندھے پر رینگتے سانپوں کی زبانیں لہلہانے لگیں، اور اس کے تیور ہر لمحہ غضبناک ہوتے جا رہے تھے۔ اس کے ہونٹوں سے تازہ خون کے قطرے ابل کر سیاہ جسم پر پھیل رہے تھے۔ نہیں، تم رضیہ کو کچھ نہیں کہو گی۔ مجھے کون روکے گا، تم یا تمہارا مددگار بڈھا؟ اور آج تم سب کو بلا لو، مگر مجھے کوئی نہیں روک پائے گا۔ میں جانتی ہوں جب تمہارا یہ وکرال روپ دنیا کے سامنے آتا ہے تو تباہی پھیلتی ہے۔ جب تم مہاشا شور سے لڑنے کے لیے اس روپ میں آئی تھی تو تمہارا شوہر شنکر بھگوان اس دنیا کے بچانے کے لیے تمہارے راستے میں لیٹ گیا تھا، اور تم اس پر چڑھ گئی تھی، اور اپنے قدموں تلے روندے وجود پر تمہاری نظر پڑی تو تمہاری زبان نکل کر باہر آ گئی، اور تم اسی حالت میں مر گئی، یعنی تمہارے روکنے کے لیے تمہیں مارنا ہوگا، اور اگر تم یہ سمجھتی ہو تو یہی کر دکھاؤ، اس نے طنزیہ لہجے میں کہا۔ شاید تم بھول رہی ہو کہ تم نے ایک بار اور اسی روپ میں نکلنے کی کوشش کی تھی کلکتہ میں، یاد ہے نا؟ لیکن ایک مسواک کی مار سہ نہ سکی۔ یاد دلاؤں کہ وہ مسواک پھینک کر کس نے ماری تھی؟ وہی جن کا مزار کلکتے کے خضر پور میں ہے، کہو تو انہیں آواز دے کر بلاؤں؟ اور میرا ذہن ہر معاملے میں کام کر رہا تھا، صرف دعائیں یاد نہیں آ رہی تھیں، اور شاید اس نے ذہن کو باندھ دیا تھا۔ مجھے اپنی زندگی سے زیادہ رضیہ کی زندگی عزیز تھی، اور وہ بے قصور اس جھگڑے میں گھسیٹی جا رہی تھی۔ اور میں نے کہا کہ اگر تم مہان شکتی ہو تو کچھ دیر کے لیے میرے ذہن کو آزاد کر دو، پھر دیکھو میں کیا کر سکتی ہوں۔ مجھ سے پنجہ لڑاؤ گی؟ کیوں؟ وہ بڑی حقارت سے مسکرائی، اور پھر اس نے ہاتھ اٹھا کر لہرایا تو مجھے ایسے لگا جیسے میرے ذہن پر چھایا ہوا جمود ٹوٹ گیا، لیکن جیسے ہی میں نے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنی چاہی کہ میرا ذہن پھر معاف ہو گیا، گویا وہ میرے ساتھ چوہے بلی والا کھیل کھیل رہی تھی، اور اس نے ہاتھ اٹھا کر نیچے گرایا اور میرا دل دھک سے رہ گیا۔ رضیہ کے جسم پر لپٹی ساڑی غائب ہو گئی، اور وہ صرف بلاؤز اور پیٹی کوٹ میں بیٹھی تھی، اور میں اس پر اپنی چادر پھینکنا چاہتی تھی کہ رکشے سے نیچے اتر آئی، اور اب وہ سڑک کے درمیان کھڑی تھی، اور کچھ لوگ اسے اس حالت میں دیکھ کر کھڑے ہو گئے۔ تبھی مندر سے ایک لہیم شہیم شخص نکلا، اور اس کی طرف دیکھ کر کالی مائی بولی، اب یہ باقی کا کام پورا کرے گا اور تماشائی لطف لیں گے۔ میں نے خود سے کہا کاش وہی بابا اکبر پھر مل جاتے تو مجھے ایسے حالات سے نمٹنے کا طریقہ بھی بتا دیتے۔ تبھی مجھے ایسے لگا جیسے میرے کان میں کسی نے سرگوشی کی ہو۔ تو اللہ تعالیٰ پر یقین رکھ کہ کسی بھی مدد کی طالب ہے، اور اس خیال کے آتے ہی میں نے رب العالمین کو پکارنا شروع کیا، اور تبھی میرے اندر سے آواز اٹھی، تیرا سب سے بڑا ہتھیار بزرگوں کی تعلیم کردہ دعائیں ہیں، اور اس میں باری تعالیٰ ہے، تو اس میں اعظم والی دعاؤں کو کیوں نہیں پڑھتی؟ اور بس میں نے اسی دعا کو پڑھتے ہوئے خداوند قدوس سے فریاد کی، اور بس میری مولا اب مجھے اتنی قوت نہیں ہے کہ میں کالی کا مقابلہ کر سکوں، اور طاغوتی قوت سے تو ہی چھڑا سکتا ہے، اور اب کس سے فریاد کروں کہ تو میری شہرک سے زیادہ قریب ہے، میرا مددگار ہے۔ اور میرا اتنا ہی کہنا کافی ثابت ہوا، اور رضیہ کے جسم سے اترے کپڑے جھٹکے سے رک گئے، اور کالی مائی کی ہنسی کو بریک لگ گئے، اور اب وہ خالی آنکھوں سے ادھر دیکھ رہی تھی۔ میں اچھل کر رکشے پر اس کے برابر بیٹھ گئی، اور میری سانس اب تک پھولی ہوئی تھی، اور میں نے اسے قابو میں کرنے کی کوشش کرتے ہوئے لڑکھڑاتی ہوئی آواز میں پکارا، رضیہ، رضیہ ہوش میں آؤ، تمہیں کیا ہو گیا ہے؟ اور یہی تو میں سوچ رہی ہوں کہ مجھے ہوا کیا، اور میں سب کچھ سمجھ گئی، ڈرنے کی ضرورت نہیں، خود کو سنبھالو اور اللہ کا نام لو۔ اور رضیہ نے خود کو سنبھال لیا۔ اب ہم اکبر نگر سے نکل کر ناتھ نگر کی جانب بڑھتے چلے جا رہے تھے، اور اکبر نگر کی خوبصورت مسجد جسے مغلوں کی تعمیر کردہ بتائی گئی تھی کافی پیچھے چھوٹ چکی تھی، اور ناتھ نگر کے آثار نظر آنے لگے۔ رضیہ جسے میں اس علاقے کے لیے گائیڈ کا خطاب دے چکی تھی، اس کی حالت سنبھل گئی تھی، اور اس لیے وہ چہک رہی تھی اور بتا رہی تھی کہ یہ علاقہ اس وقت بھی آباد تھا جب مہابھارت کی جنگ ہوئی، اور جانتی ہو یہ مہابھارت کیا تھا؟ یہ ایک تاریخی جنگ تھی۔ دہلی جسے اس وقت ہستنا پور کہتے تھے، وہاں ایک راجہ ہوا کرتا تھا، اس کی ایک بیوی سے 5 بیٹے تھے جو پانڈو کہلاتے تھے، اور دوسری بیوی سے 100 بیٹے تھے جسے کورو کہا جاتا تھا۔ 100 بیٹیوں کی ماں نے اپنے نابینا شوہر کو ورگلا کر
पांडु और उसकी मां को हस्तिनापुर से जलावतन करार दिया और राजा संगासन का हकदार अपने बेटों को करार दिलवा दिया। और पांडु जंगल जंगल फिरने लगा और एक जगह उन पांचों भाइयों को एक बेसहारा लड़की मिली जिसने अपना नाम द्रौपदी बताया और वो उसी के लेकर अपनी माँ के पास पहुंचे। माँ बैठी खाना पका रही थी और पांडुओं ने कहा, अम्मा आज जंगल में हमें ये मिली। और माँ ने समझा कोई फल वगैरह मिला है, इसलिए बगैर देखे बोली, पांचों मिलकर खाओ। और माँ का हुक्म था, इसलिए उन्होंने उस पांचों को बीवी बना लिया। क्या एक औरत के 5 शौहर? मैंने हैरत से कहा। हाँ, ये सच है। और मजीद बात यह है कि उत्तरांचल में द्रौपदी के मारने वाले बेशुमार कबाइल हैं जिनमें यही रस्म अब तक चल रही है कि एक ही भाई शादी करता है और बाकी तमाम भाइयों की बीवी होती है। अरे वाकई, क्या ये सच है? अगर मौका मिले तो खुद जाकर देख लेना। और अगर दूसरा भाई किसी को पसंद करने लगे तो वो उसे भी ब्याह कर ला सकता है, लेकिन वो भी सबकी बीवी होगी। अजीब रस्म है। हाँ भाई, ये दुनिया अजायबात से भरी हुई है। खैर, मैं महाभारत की कहानी सुना रही थी कि द्रौपदी को उन्होंने अपनी बीवी बना लिया और जब बिन दास का वक़्त पूरा हुआ तो वह वापस हस्तिनापुर आए और तख्तो ताज की मांग की। उस वक़्त कोरों का मामू शगुनी साथ था और उसने चाल चली और जुआ शुरू करा दिया। उस जुए में द्रौपदी को भी पांडु हार गए और कोरों ने सबके सामने उसे बरहना करना चाहा। नतीजा जंग नागजेर हो गई और उसी जंग में भारतवर्ष के तमाम राजा ने शिरकत की। उस इलाके यानी बख्तरपुर चंपापुरी के राजा कर्ण ने भी शिरकत की और उसी जंग में श्री कृष्ण ने, जो भगवान है, उन्होंने भी शिरकत की। उस जंग में उन्होंने जो मशवरे दिए, जो बातें बताई, वो भागवत गीता कहलाई और हिंदुओं की मुकद्दस किताब। और मैं रजिया से कहानी सुन तो रही थी, मगर मेरा जहन कहीं और था और मैं जल्द से जल्द घर पहुंचना चाहती थी। अब हम नाथनगर से पहले चंपानगर में दाखिल हुए ही थे कि यक्का यक टायरदार जोरदार की आवाज़ के साथ फट गया और रक्शे वाले ने फौरन ब्रेक लगा दी। सुनसान सड़क, काफ़ी दूर आबादी, कहीं कोई नज़र नहीं आ रहा था जिससे मदद तलब की जाती। स्टपनी तो होगी, मैंने पूछा। बस इसी का रोना है कि रक्शे में स्टपनी नहीं होती। रक्शे वाला बोला, तुमने सुना नहीं कि 12 बजे मैंने गाड़ी निकाली थी और इस वक्त भी 12 बज रहे हैं। तुम कहना क्या चाहते हो? 12 बज चुके हैं और मैं वहील निकाल कर लटकाता हुआ जीप नगर तक जाता हूँ। वैसे तो ये बस्ती मुसलमान जोलाहों की है और सब के सब कपड़ा बुनते हैं, शायद कोई टायर वाला भी मिल जाए। ये कहकर उसने नट बोल्ट खोलना शुरू किया और रजिया की हालत फिर बिगड़ गई। उसके अंदाज से ऐसे लग रहा था जैसे पत्थर की बन चुकी हो, कोई हरकत ना थी। अगर पलकें झपक ना रही होती तो उस पर मुर्दे का गुमान होता। और मैं उसे अफसोस भरी नज़रों से देखती रही और 2 कदम ही चली थी कि ऐसे लगा जैसे स्याह आंधी ने हमें घेर लिया। और इतनी तेज़ आंधी थी कि मुझे ऐसे लग रहा था जैसे सब कुछ उड़ा कर ले जाएगी, रक्षा भी नहीं बचेगा। और मैंने फुर्ती से खुद को ज़मीन पर गिरा लिया ताकि हवा में उड़ती हुई चीज़ें मुझसे न टकरा जाएं और मैं भी हवा के थपेड़ों की वजह से मुंह के बल गिर सकती थी। और फिर सामने ही नदी बह रही थी और उसमें भी उड़कर जाने का चांस था। मैं ज़मीन पर लेटे लेटे तूफान के थमने का इंतज़ार करती रही। मेरी रूह फना हो गई। और रजिया ने बताया कि उस इलाके में सांपों की बहताब है और उसका एक नज़ारा सामने आ गया। सैकड़ों की तादाद में सांप फुंकारते हुए सड़कों पर बढ़ते आ रहे थे और शायद नज़दीक में सांपों की कोई बांबी थी जहां ये सब रहते होंगे। और तूफान की वजह से नदी का पानी उस बांबी में दाखिल हो गया होगा, जिसकी वजह से तमाम सुराख पानी से भर गए होंगे। और अगर ये सांप यहाँ तक पहुँच जाते तो यकीनन तूफानों से बचने के लिए सब के सब रक्शे में घुस जाते और अंदर रजिया थी और उसका जिंदाबाद जाना मुर्दा होता। मैं क्या करूं? और यही मैं सोच रही थी कि ज़ुबान खुद ब खुद हरकत में आ गई और मैंने दुआ पढ़नी शुरू कर दी। अभी मैंने दुआ बमुश्किल पढ़ी ही थी कि यकायक एक जवान राना भीगता हुआ मेरे करीब आकर खड़ा हो गया और मैंने यही समझा कि शायद वो नज़दीकी बस्ती का है और मैंने उसे भी लेट जाने का मशवरा दिया। मगर उसने मेरी बात अनसुनी कर दी और उसकी नज़रें सांपों पर टिकी हुई थी। और इस दौरान मैंने एक अजीब बात महसूस की कि सांपों का जत्था रुक गया था। ए भाई, मैंने उस नौजवान को मुखातब किया, तूफान में उड़ती हुई कोई भी चीज़ तुम्हें लग सकती है, बेफिक्र रहो, मुझे कुछ नहीं होगा। उस नौजवान ने मुस्कुराकर कहा और फिर सांपों की तरफ देखने लगा। और मुझे इसके अंदाज पर गुस्सा आ गया था तो मैं उसकी भलाई के लिए मशवरा दे रही थी और उसने मुझे इस अंदाज में जवाब दिया जैसे मैं कोई बेवकूफ़ सी लड़की हूँ। और इसीलिए मैं ज़रा तेज़ आवाज़ में बोली, क्यों, क्या तुम झक्कड़ प्रूफ हो कि तुम्हें ये उड़ती हुई टीन की चादरें कोई नुकसान नहीं पहुँचा सकती? अरे ये चादरें जब तक झोंपड़े की छत पर हों तो इंसान को धूप और बारिश से बचाती हैं, लेकिन जब ये उड़ती हुई किसी इंसान से टकरा जाएं तो उसका सर भी कलम कर देती हैं।
गुस्सा नहीं, गुस्सा हराम है। तुम इस वक्त पीर दादन शाह की जागीर में हो, इसीलिए ही उन्होंने तुम्हारी हिफाजत के लिए मुझे भेजा है। और तुम मदद के लिए अल्लाह ताला को पुकार रही थी ना, इसीलिए शाह जी वसीला बन गए। ये पीर दादन शाह कौन है? क्या ये किसी रियासत के नवाब हैं? और जब तुम शहर के कलम में पहुंचोगी तो बाजार के सामने एक पुल नजर आएगा। उस पुल के नीचे उन्हीं का एक मज़ार मिलेगा और वही पीर दादन शाह रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार है। यानी तुम मेरी मदद के लिए आए हो। हाँ, ये औलियाओं की सरजमीन है और इस शहर में तुम्हें शाह हसन बाबा रहमतुल्लाह अलैह का मज़ार भी मिलेगा। अच्छा, मगर आप मेरी मदद कैसे करेंगे? मुझे सिर्फ ये हदायत मिली है कि आप पर होने वाले हमलों का दिफा करूं। उसके अलावा मैं और कुछ नहीं करूंगा, क्योंकि हमारी सरदश में सिर्फ हुक्म बजा लाना है। यानी आप, हाँ, मैं इंसान नहीं हूँ और ना मेरी तख्लीक में मिट्टी का अंसर है। यानी आप सिर्फ दफा करेंगे। मगर इस तूफान में क्यों आ गए? ये तो खुदाई हुक्म से चलती है। ये तूफान नहीं, नदर का धोखा है और तुम्हारे दुश्मन ने चलाई है। हाँ, ये मेरा कमाल है। मैंने तूफान भेजा है क्योंकि मैं इससे जाने नहीं दूंगी। और यहाँ मेरे 1000 दोस्त हैं तो दुश्मन भी हैं। जैसे वह तुम्हारा मालिक रेलवे लाइन के किनारे डेरा जमाए बैठा है और जिस दिन मुझे गुस्सा आ गया, किसी ट्रेन को उठाकर उसकी कब्र पर दे मारूंगी। अपनी हसरत पूरी कर लो। कैसे कर लूं? रास्ते में तो मुस्लिमों ने गटू माता के गोश्त की दुकानें सजा रखी हैं। और उस शब दिजीर की औलाद ने मुंह बनाकर कहा, पहले मुझसे मुकाबला करो, फिर किसी और से करना। और जवाने राह ने फखरिया अंदाज में कहा और फिर मेरी तरफ मुड़कर बोला, अपने साथी को रक्षा से उतार लाएं ताकि मैं यकसोई से उसका मुकाबला करूं। और अभी तक तो ये आपको डरा रही थी और अब मैं इसकी औकात बताऊंगा। मैंने फुर्ती से रजिया को नीचे खींचकर उतारा और रजिया ने किसी किस्म की मज़ाहमत नहीं की और नीचे उतर आई। उस जवान राना ने हमारे गिर्द ज़मीन पर दायरा सा बनाया और फिर कहा, न आप इस दायरे से निकलना और न इस लड़की को निकलने देना। अगर निकली तो नुकसान की जिम्मेदार खुद होंगी। अच्छा, तो बंद होकर मेरा मुकाबला करोगे? अभी बच्चे हो। अपने गुरु को मेरे मुकाबले पर आने के लिए कहो। और इस शबे दोजोर की औलाद काली माँ ने तर्ज किया, पहले मुझसे तो निमट लो, फिर उसकी शान में कुछ कहना। वैसे तुम जिस हकीर के लिए मैं ही काफ़ी हूँ, जवान राना ने कहा। और अगर तू खुद को सूरमा समझता है तो अपनी हसरत पूरी कर ले। मैंने तुझे मौका दिया। नहीं, पहले तुम वार करो। तो ये ले मेरा वार रोक। और ये कहकर उसने अपने दोनों हाथ उठाकर झटका दिया जैसे कोई चीज़ फेंकी हो और उस नौजवान के चेहरे पर हल्की सी घबराहट नजर आई। और उसने भी अपने दोनों हाथों को उठाकर कहा, खबरदार, रुक जा और ज़रा भी आगे ना बढ़ना। मैं हैरत से इस कार्रवाई को देख रही थी और वो बोला, और मैं समझ गया कि तुम इस नज़ारे को देख नहीं पा रही होगी। और फिर उसने मेरी आंखों पर अपने हाथों को फेर कर कहा, अब देखो। और अब जो मैंने देखा तो हैरत से मेरी आंखें खुली की खुली रह गई। खौफ का शीशनाक गोया रीढ़ की हड्डी में कुलबुलाने लगा और डर से रूह फना होती हुई महसूस हुई, क्योंकि मौत हमसे सिर्फ चंद हाथ के दूरी पर ठहर गई थी। और वो एक बड़ी सी चट्टान थी, स्याह पत्थर की चट्टान जो हवा में मुअल्लक थी। और उसी को उस शबे दुजूर की औलाद ने फेंक कर हमें मारना चाहा था। और अगर वो जवान उसे रास्ते में ही ना रोक लेता तो हम तीनों कुचल कर हलाक हो जाते और हमारा कीमा बन चुका होता। भाई, ये चट्टान आई कहाँ से? मैंने नौजवान से पूछा। सबसे पहले ये बता दूं कि मेरा नाम भाई नहीं अर्तबाश है और मेरा तल्लक कौम अजना से है और मैं मुसलमान जिन्नों के कबीले से हूँ। अब रहा सवाल ये चट्टान आई कहाँ से, तो तुम भी सुन लो। ये चट्टान यहाँ से तकरीबन 100 मील की दूरी पर वाक़या मंदार बल से फेंकी गई है। अच्छा, इतनी दूर से फेंकी गई है ये चट्टान? और मेरे लहजे में हैरत थी। हाँ, मज़ेदार बात यह है कि हिंदुओं के अकीदे में इस पहाड़ की बहुत अहमियत है और ये लोग कहते हैं कि एक बार देवताओं और राक्षसों ने मिलकर समुद्र से अमृत निकालने की कोशिश की और समुद्र को मथने के लिए इस पहाड़ को उठाया और रस्सी की जगह अजगर सांप को, जो जानवरों की नुमाइंदगी कर रहा था, सबका ख्याल था कि जब अमृत निकल आएगा तो सब थोड़ा थोड़ा चख कर अमर हो जाएंगे। अब समुद्र की एक तरफ राक्षस और दूसरी तरफ देवता खड़े थे और देवताओं ने सांप का सर पकड़ा और राक्षसों ने दुम, और वही मथने की तरह समुद्र को मथना शुरू कर दिया और बिल आखिर अमृत निकल आया, जिससे वो अमृत को शंकर भगवान ने एक मंडल में जमा किया और बेसब्र होकर सांप ने उसमें मुंह डाल दिया और सांप का सारा जहर अमृत कर गया। अमृत मिला जहरीला बन चुका था और उस जहरीले अमृत को कोई और न पी ले। इस डर से शंकर ने सारा जहर पी लिया और उस दिन से शंकर का नाम नीली घंटी पड़ गया, यानी जहर पीकर नीला हो जाने वाला। और अर्तबाश ने हिंदू देवमलाई कहानी खत्म करके मेरी तरफ देखा और मैं बड़ी दिलचस्पी से सुन रही थी। कहानी खत्म कर ली है तो कोई वार करो, मैं भी तो देखूं कि तेरे अंदर कितना दम है। और शबे दुजूर की औलाद ने चीख कर कहा।
तेरे इस वार से खुद को बचा लिया है, क्या ये कम है? अर्थबाश बोला, और अगर फिर भी वार करेगा तो यही रहेगी, तो ये ले, और तेरा ही वार मैं तुझ पर कर रहा हूँ। और फिर उसने हाथ झटका और वो चट्टान जो हवा में मुअल्लक थी वापस पलट गई, और शायद उसे काली माई पर गिरना था, क्योंकि काली के चेहरे पर घबराहट नजर आई और उसने जोर जोर से चीखना शुरू कर दिया, ओम हरंक रंग, माँ की यक शक्ति, शक्ति महाशक्ति। और वो चट्टान जो धीरे धीरे उसकी तरफ बढ़ रही थी यकायक हवा में रुक गई, और फिर वो पाश पाश होकर जर्रों में तब्दील हुई और हवा में तहलील हो गई। लो मियाँ जी, तुम्हारे मंत्र तो गया पानी में, अब कुछ और है। और उसने शोक लहजे में कहा, अब तो तुम खौफ से पीली पड़ रही थी, और फिर यह मेरा मंत्र नहीं था, तुम्हारे वार को तुम पर ही उल्टा था। अब मैं वार करूंगा, यह कहकर उसने हवा में पड़कर फूंका था, और पता नहीं कहां से एक सांप नमूदार हो गया। वो उड़ता हुआ आया और हमारे सरों पर से गुजरता हुआ उस काली माई की तरफ लपका, लेकिन अभी उसने आधा ही रास्ता तय किया था कि काली माई चीखी, अबे खबरदार, आगे मत बढ़ना, और जिसने तुझे भेजा है उसी को डस ले। हे माँ काली, और अपनी शक्ति दिखा और उसे मियाँ जी पर वापस दे मार। और उसका इतना ही कहना था कि वो सांप पलट आया, और इस बार उसका रुख हमारी तरफ था। उसे पलटते देखकर काली तंजी अंदाज में हंसी और हिसाब बराबर हुआ, तुमने मेरे मंत्र का तोड़ किया और मैंने तुम्हारे, अब ये सांप जल्द ही तुम्हें नरक में पहुंचा देगा। और मैं सोच रही थी कि अगर ये खुद काली माई है तो उसने माँ काली से शक्ति क्यों तलब की, लगता है कहीं कोई गड़बड़ है। अर्थबाश इसके जवाब में मुस्कुराकर बोला, तंत्र मंत्र तो तुम करती हो और हम तो कलाम इलाही से काम लेते हैं, और कलाम इलाही में इतनी कुव्वत है कि उसका अदराक तुम्हें भी है, और तुमने अपनी कुव्वत दिखा दी, अब मेरी देखो। और उसने बात खत्म करके चेहरा आसमान की तरफ किया और कुछ पढ़ कर फूंक मारी। बस इतना ही काफी साबित हुआ, और वो गोता लगाकर पलटने वाला सांप फिर मुड़ गया, मगर इस बार उसका अंदाज जुदा गाना था, और वो रह रह कर गोता लगा रहा था, और हर खोते में तादाद डबल हो जाती, और देखते ही देखते आसमान पर सांपों का जाल फैल गया, और 1000 से ज्यादा सांप हो चुके थे। ये सांप अपनी तादाद बढ़ाते हुए इस तरह आगे बढ़ते जा रहे थे जैसे वो जाल तैयार कर रहे हों, और आसमान पर वालीबाल के नट जैसा जाल बन चुका था, और जिसका हाथा कई मील का था, और मुझे पूरा यकीन हो गया कि वो इस जाल में फंस जाएगी। और इतनी बड़ी तादाद में सांपों को अपनी तरफ बढ़ते देखकर काली माई के चेहरे पर खौफ की परछाई रेंग गई। उसने घबराए हुए अंदाज में बदबदाना शुरू कर दिया, और फिर उसने कुछ पढ़कर आसमान की तरफ फूंका, और फूंक मारते ही ऐसे लगा जैसे एक दीवार जो आग से बनी देखते ही देखते आसमान तक फैल गई, और उस दीवार का मकसद भी सामने आ गया। सांप अपनी रफ्तार से आगे बढ़ते हुए उस दीवार से टकराते और कबाब बनकर जमीन पर गिर जाते। देखते ही देखते सैकड़ों हजारों मुर्दा सांपों से जमीन पिट गई, और सांप को जल जल कर गिरते देखकर काली माई बोली, ले तेरा ये मंत्र भी पानी में गया, और अब कुछ और है तो उसे भी आजमा ले। अर्थबाश ने कहा, हाँ, तू क्या समझती है कि मुझे शिकस्त दे देगी? जा जाकर अभी और शक्ति जमा कर, अगर तेरे पास कोई और भी ताकत है तो उसे भी आजमा ले। काली ने कहा, और मैं तेरे बस की नहीं, जा अपने उस्ताद को भेज, वही मेरा मुकाबला कर सकेगा। मेरे उस्ताद से मुकाबला बाद में करना, पहले मेरी चप्पल से मुकाबला कर ले। ये कहकर अर्थपाश ने दाहिने पैर की चप्पल उतारी और खींच कर दे मारी। वो चप्पल हवा में उड़ती हुई आगे गई और उसके सर से टकराई, मगर जमीन पर गिरी नहीं और हवा में ही थमी रही। फिर तो ऐसा हुआ कि वह चप्पल कभी उसके सर पर पड़ती और कभी पीठ पर, और कभी उसकी गर्दन पर तो कभी कंधे पर, और चप्पल की बरसात हो रही थी, और यकायक अपनी जगह से वो गायब हो गई। अर्थबाश ने हंस कर कहा, लो वो तो गई, अब मैं भी चलता हूँ, और तुम भी रजिया को लेकर जाओ। और अर्थबाश के जाते ही वह फिर आ गई, ऐसे लगता था जैसे उसने मेरा पीछा पकड़ लिया हो। अब उसे शिकस्त देने के लिए कुरानी आयात की मदद लेना जरूरी थी, और नार को नूर ही के शिकस्त दे सकता है, और यही सोचकर मैंने आयतल कुर्सी का विर्द शुरू करना चाहा। अब तक का तजर्बा यही था कि जादू शहर का तोड़ आयतल कुर्सी है, और ये ना सिर्फ कुरान पाक की सबसे तवील आयत है बल्कि जोरदार असर भी है, और पढ़ते ही असर दिखाना शुरू कर देती है। इसी ख्याल ने मुझे विर्द पर उकसाया, और मैंने जैसी आयाते कुरानी का विर्द शुरू किया, मेरे दिलो दिमाग से खौफ का पर्दा हटता चला गया। अभी मैंने आयत पूरी भी ना की थी कि उसने उछाल भरी और हवा में इस तरह आगे बढ़ रही थी जैसे पानी में मछली, और मैं घबराकर पीछे हटी। मेरे पीछे रक्षा था और मैं उससे टकरा कर गिर पड़ी। उस वक़्त मेरी हालत कुछ ऐसी थी जैसे मैंने दौड़ते मीलों की मुसाफत तय की हो, और पूरा जिस्म पसीने से भीग गया, और सांस धूकने की तरह चल रही थी, और गिरते ही मैंने उल्टी कलाबाजी खाई और रक्षे की दूसरी तरफ पहुंच गई,
اور کھڑے ہوتے ہی میں نے یکا پھر چھلانگ لگا دی، کیونکہ وہ میرے سر پر اڑ رہی تھی، اور کسی کا ہوا میں اڑنا اور وہ بھی بغیر پر کے حیرت کی بات ہے، لیکن میں جن حالات کا شکار تھی ان میں کسی بات پر حیرت کا اظہار حیرت کی بات تھی، اس لیے میں صرف خود کو بچانے کی کوشش کر رہی تھی، ادھر سے اچھل کر ادھر جاتی اور ادھر سے ادھر، مگر وہ پیر تسمہ با بن چکی تھی اور پیچھا چھوڑنے پر تیار ہی نہ تھی۔ آپ یقین کریں گے کہ اڑتے ہوئے بھی اس کا بڑھنا نہیں رکا تھا، اور جب بھی میرے قریب سے گزرتی زن کی تیز آواز سمار کو جھنجھوڑ دیتی۔ اب میرے پاس اس کے سوا کوئی چارہ نہ تھا کہ میں کسی بھی طرح یہاں سے نکل جاؤں، اور یہی کچھ سوچ کر میں نے رضیہ کو بھلا کر چھلانگ لگائی، اور ادھر میں اچھلی ادھر وہ اڑی، اور اس کی رفتار مجھ سے تیز تھی۔ شاید یہ میری چھٹی حص تھی کہ میں نے یکا یک سر کو جھکا کر کمر کو دوہرا کر لیا، جس کی وجہ سے بال بچ گئی۔ اس کے پنجے سے بچ کر میں صاف نکل گئی تھی، لیکن رکی نہیں اور دوڑتی چلی گئی، اور اتنی تیز میں زندگی میں کبھی نہیں دوڑی تھی۔ اس تیزی میں خوف کے بچھو کا ڈنک تھا جو مجھے محمیز کر رہا تھا، اور دماغ میں بس ایک ہی بات گردش کر رہی تھی کہ اگر میں تھوڑی دیر کے لیے بھی رکی تو مجھ پر جھپٹ پڑے گی، اور دوڑتے ہوئے میں نے کئی بار پلٹ کر دیکھا، وہ ہنوز تعاقب میں تھی۔ اس وقت میں بھول گئی کہ وہ میرے دوڑنے سے تیز اڑ سکتی ہے، اور اس کا ادراک تب ہوا جب یکا یک اس نے اپنے اڑنے کی رفتار بڑھا دی اور میرے سر پر سے ہوتی ہوئی آگے نکل گئی۔ سڑک بالکل سنسان تھی، اور دوڑتے ہوئے پتہ نہیں کتنا وقت گزر چکا تھا۔ میں اب تھکنے لگی تھی اور سانس بری طرح پھول رہی تھی، سینہ دھوکنے کی طرح پھولنے پچکنے لگا، اور میں کسی بھی لمحے لڑکھڑا کر گر سکتی تھی کہ ایک خوفناک منظر نے پھر سے دہلا دیا۔ مجھے اس طرح دوڑتے دیکھ کر پتہ نہیں کہاں سے ایک آوارہ کتا بھونکتا ہوا سامنے آ گیا، اور اس نے آواز پر کئی اور کتے دوڑے آئے، اور اب ان کی تعداد 6 ہو گئی، اور یہ آدھی درجن کتے مجھ پر حملہ کرنے کے دوران وہ ان پر جھپٹی، اور پہلے ہی حملے میں اس نے 2 کتوں کی گردن سے گوشت کے لوتھڑے اتنی صفائی سے نوچے کہ ان کتوں کو احساس بھی نہیں ہوا ہوگا، اور وہ بے دم ہو کر گر پڑے، اور انہیں تڑپتا چھوڑ کر اس نے بقیہ کتوں پر حملہ کر دیا۔ باقی بچے وہ چاروں کتے اس پر لپک رہے تھے، مگر ہزار کوشش کے بعد بھی اس تک پہنچ نہیں پائے، اور اس عجیب و غریب مارکے نے مجھے رکنے پر مجبور کر دیا، اور میں رک کر دھڑکتے دل کے ساتھ کتوں کا برا ہوتا ہوا حشر دیکھ رہی تھی، اور دیکھتے ہی دیکھتے تمام کتے خاک اور خون میں لتھڑ ہو گئے، اور اتنی دیر میں میری نسیں بھی قابو میں آ چکی تھی، اور جیسے اس نے چھٹے کتے کے گلے پر پنجہ مارا، میں نے اپنی جگہ سے دوبارہ دوڑ لگا دی، اور میں اسی تیزی سے دوڑی، اور دوڑتے دوڑتے میں نے مڑ کر دیکھا، وہ پھر سے میرے تعاقب میں اڑتی ہوئی آ رہی تھی، اور ہر پرندہ اپنے پروں سے اڑتا ہوا، مگر یہ بغیر پروں کی اڑ رہی تھی، اور ایسا کیسے ممکن ہوا، یہ سوچنے سمجھنے کا وقت نہیں تھا۔ میں بس اپنی جان بچانے کی فکر میں تھی، اور میں نے سوچ لیا کہ کچھ بھی ہو جائے کتوں کی موت مرنے سے بہتر ہے کہ اپنی جان خود بچائی جائے، اور آخری وقت تک بچنے کی کوشش کی جائے، اور اگر پھر بھی بچنا ممکن نہ ہو تو خود کشی کر لی جائے۔ اور یہی کچھ سوچتی میں نے اڑنے کی رفتار سے دوڑ رہی تھی، اور سنسان سڑک پر میری چپل کی چٹ چٹ گونج رہی تھی، اور ابھی تک کسی نے مجھے روکنے یا عفرت سے بچانے کی کوشش نہیں کی۔ دوڑتے ہوئے میں کہاں پہنچ چکی تھی اس کا احساس تک نہ تھا، اور میں نے اس کی ضرورت محسوس کی۔ مجھے تو فقط اپنی جان بچانے کی فکر تھی، اور پھر بھی اتنا احساس تھا کہ میں شہری حدود سے نکل آئی ہوں، اور اب چھوٹی چھوٹی پہاڑیوں کے درمیان دوڑ رہی ہوں، اور یہ پہاڑیاں کس علاقے کی ہیں اس کا بھی احساس نہ تھا۔ میں تو بس دوڑے چلے جا رہی ہوں، اور مجھے دوڑتے ہوئے کافی وقت گزر گیا، اور میری رفتار کم ہوتی کہ کتوں کی نچی ہوئی لاشیں یاد آنے لگتی، اور میں پھر سے رفتار بڑھا دیتی۔ آسمان پر سورج پوری آب و تاب سے چمک رہا تھا، دھوپ بھی تیز تھی، ہر موئے تن سے پسینے کا گویا ریلا سا بہہ رہا تھا، اور تھکن الگ تھی، اور پیروں کے جوڑ جواب دے رہے تھے، مگر میں دوڑے چلی جا رہی تھی، اور پھر مجھے ایسا لگا جیسے میرے سر پر برستی آگ ٹھنڈی ہو گئی، اور میں کسی شجردار سائے کے نیچے آ گئی ہوں۔ اس خیال کے آتے ہی میں نے آسمان کی طرف نہ سر اٹھا کر دیکھا، اور اوپر دیکھتی میری روح فنا ہو گئی، گویا دل اچھل کر حلق میں آ گیا، اور اب وہ میرے سر پر پہنچ چکی تھی۔ دھوپ اور میرے سر کے درمیان وہ اڑ رہی تھی، اور اسی وجہ سے سایہ آ گیا تھا۔ میں نے سمجھ لیا تھا کہ بس میرا آخری وقت ہے، اور اب یہ ڈائن مجھے مارے گی، اور میری گردن پر دانت گاڑ دے گی، اور میری شہ رگ کتر دے گی، اور یہ خیال آتے ہی میں نے پوری قوت لگا دی، اور جی جان سے بھاگنے کی کوشش کی، اور اتنی تیز بھاگی کہ موٹر گاڑی سے ریس لگاتی تو اسے پیچھے چھوڑ دیتی، اور اندھا دھند دوڑ رہی تھی، اور اس کا دوڑ کا نتیجہ بھی جلد ہی سامنے آ گیا۔ میرا پیر مڑا، اور میں ٹھوکر کھائی اور گرتی چلی گئی۔ میں سخت زمین پر دوڑ رہی تھی، مگر گرتے وقت ایسے لگا کہ میں کسی گہری کھائی میں گرتی چلی گئی، اور کافی گہرائی میں گرنے کے بعد جب سخت زمین آئی
तब पता चला कि मैं किसी गार में गिर गई हूँ और गार में अंधेरे की चादर फैली हुई थी और मैंने इधर उधर नजरें दौड़ाई। अंधेरे की वजह से बाहर निकलने का कोई रास्ता दिखाई न दिया, गोया मैं कैद हो चुकी थी। अब मेरे सामने बस एक ही रास्ता था कि मैं खुद को ख़त्म कर लूं, और ऐसी बेइज्जती तक मैं सोच भी नहीं सकती थी। मुझे अब तक अपनी शिकस्त का यकीन नहीं आया और इतनी बेयकीनी की एक बड़ी हद से ज़्यादा खुद एतमादी थी, और मैं यही समझ रही थी कि फ़कीर बाबा हिमा वक्त मेरी पहरादारी करते मुस्तैद होंगे और उन्हें धोखा देना आसान नहीं, और उनकी आंखों में धूल झोंक कर मुझे नुकसान पहुंचाना नामुमकिन है। मगर नामुमकिन को काली ने मुमकिन कर दिखाया और मुझे वहां से अगवा करके यहाँ इस गार में छुपाया था। और कैद तो मैं पहले भी कई बार हो चुकी थी, मगर इस तरह मायूसी को अपने आप पर तारी नहीं होने दिया था, और पहली बार खुद को इतना मजबूर पा रही थी। और वो गार नुमा कैद खाना मेरे लिए जहन्नम से कम न था। गार में जब मेरी आंख खुली तो चारों तरफ घुप अंधेरा फैला हुआ था, ऐसा अंधेरा के हाथ को हाथ सुझाई न दे, और मैं आंखें फाड़ फाड़ कर इधर उधर देख रही थी और मेरी समझ में नहीं आ रहा था कि यह कौन सी जगह है। अजीब सी नागवार बू हर तरफ फैली हुई थी और वक्फे वक्फे से मकरू सी खरखराती हुई तेज सांसें लेने की आवाज़ सुनाई दी। ये कैसी आवाज़ है, और मैं समझने की कोशिश कर रही थी। तभी अजीब सी आवाज़ें सुनाई देने लगी। ऐसे लग रहा था जैसे कीचड़ में बहुत से लोग दौड़ने लगे हों, और बरसात में बारिश के पानी की वजह से मिट्टी नरम होकर कीचड़ में तब्दील हो जाए और उस कीचड़ में चलने की कोशिश की जाए तो अजीब सी फुस फुस की आवाज़ हर कदम के उठने ही सुनाई देती है। यानी जब पैर कीचड़ में धंसता है और फिर बाहर निकलता है तो एक मकरू आवाज़ गूंजती है। बिल्कुल वैसी आवाज़ सुनाई दे रही थी। क्या कहीं आसपास कीचड़ फैली है? और मैं सोच रही थी कि दाहिनी जानब की दीवार से रोशनी की हल्की सी लकीर निकली। उस लकीर की वजह से कुछ हद तक वो जगह नजर आने लगी, और अब जो मैंने गौर किया वो खुद को एक जजीरे नुमा जगह पर बैठे पाया, और वो एक ऊंचा सा मिट्टी का तोदा था जिसके गिर्द कीचड़ ही कीचड़ फैली थी, और उस कीचड़ में दर्जन भर मोर टहल रहे थे, और वो मकरू आवाज़ उनके चलने फिरने की वजह से फैल रही थी। लेकिन वो कीचड़ आम कीचड़ ना थी। ऐसे लगता था जैसे शहर भर की गंदगियां वहां जमा हो गई हों, उसी वजह से ताफन सा फैला हुआ था। मैं हैरत से वो मंजर देख रही थी और वो गार काली की आवाज़ से गूंज उठा। ये मत समझना कि हमने तुम्हें माफ़ कर दिया या इस जिन्नात के बच्चे से डर कर छुप गई हूँ। करीब शहर शमा का भड़कना ज़रूरी है, और बुझती हुई शमा की रोशनी यकायक बहुत तेज़ हो जाती है, और तुम्हारा अंजाम भी करीब है। फिक्र ना करो, बहुत जल्द ठिकाने लगा दी जाओगी। और मैं तर मानने वाला नहीं, टेढ़ी खीर हूँ और हड्डी बनकर गले में अटक गई हूँ, और उस वक़्त मैंने उनकी बेबसी से लुत्फ़ ले रही हूँ, और वो जिन्नात का बच्चा मुझे ढूंढता फिर रहा है, और मैंने उसे खबर दे दी है कि मैंने तुम्हें यहाँ कैद कर दिया है, और वो यकीनन मुझे आज़ाद कराने के लिए निकल पड़े होंगे। जी नहीं, अरतबाश तुम्हें तलाश करने के लिए निकला तो है, लेकिन खातर जमा रखो, वो पर लिए तक यहाँ पहुँच नहीं पाएगा, क्योंकि पोतर आत्मा ऊपर आसमान पर कभी नहीं आती। इसलिए तो मैंने तुम्हें यहाँ कैद किया है, और अब जैसे ही वो जवानी के जोश में आगे बढ़ेगा मेरे बैर से दबोच लेंगे, क्योंकि अपोतरा आस्थान पर उसकी कुव्वत आदि हो जाएगी। और उससे पहले तुमने ऐसे कई दावे किए, मगर नतीजा क्या निकला? तुम्हारा ये खोखला दावा भी तुम्हें समेत खत्म हो जाएगा। मैंने तेज लहजे में कहा। पहले मैं खुद तरह से दे रही थी, मगर अब नहीं। अब मैं ये सांप न्योले का खेल हमेशा के लिए ख़त्म करने वाली हूँ, और इस खेल में यकीनन सांप तुम होगी, और सांप का सर चबाने वाले का महबूब मशगला है। कौन किसका सर चबाएगा ये आज ही मालूम हो जाएगा। हक की फतह लाजमी है, मैंने कहा, और जवाब में फिर उसकी आवाज़ सुनाई दी। शायद वो कहीं और मसरूफ़ हो गई और उसकी सिर्फ आवाज़ सुनाई दे रही थी और वह नज़र नहीं आई। ये कोई अनोखी बात नहीं थी, और इससे पहले भी मुझसे इस तरह की कई बार हम कलाम हो चुकी थी, और मैं समझ गई कि वो कहीं दूर बैठी मुझसे बातें कर रही है। और इस गार में अब खामोशी छा गई, और सूरों के चलने के अलावा कोई दूसरी आवाज़ सुनाई नहीं दी। और मैंने वहाँ फैली हुई हल्की रोशनी में बेनज़र गौर इस गार का मुआयना शुरू किया। जिस टेले पर बैठी हुई थी वो ज़्यादा बड़ा न था। मैंने आगे बढ़कर आखिरी सिरे को देखना चाहा, एक कदम पर फिर दूसरा कदम, और धीरे धीरे आगे बढ़ती रही, मगर टेले के आखिरी सिरे पर पहुंच ना सकी, क्योंकि जैसे जैसे मैं आगे बढ़ती जा रही थी ज़मीन फैलती जा रही थी, और अब भी वो सिरा इतना ही दूर था जितना दूर कदम उठाने से पहले था। और फिर भी मैं दम खुद या हैरान ना थी। इसका मुकाबला इस बार अहम शख्सियत से था, और यकीनन इस बार वो मामूली शहर का इस्तेमाल तो करती नहीं, और उसने अपना पूरा इल्म पूरा जोर लगा दिया होगा, क्योंकि उस मार्ग में मेरी हैसियत अहम मोहरे की थी।
اور میری ہی وجہ سے بساط قائم تھی اور جیسے ہی میں شکست کھاتی وہ فتح یاب ہو جاتا۔ پھر بھی میں نے ہار نہ ماننے کی ٹھان لی اور تیز تیز قدموں سے چلتی جا رہی تھی۔ وہ چھوٹا سا ٹیلا پھیلتے پھیلتے شب فراق کی طرح طویل بن گیا اور مجھے ایسے لگ رہا تھا جیسے وہ چھوٹا سا زمین کا خشک ٹکڑا پھیل کر براعظم بن گیا ہو اور کسی طور آخری سرا آ ہی نہیں رہا تھا۔ اور میں نے سوچ لیا کہ میں کسی طور پر بھی رکوں گی نہیں اور آخر تک دوڑتی رہوں گی، اور اپنے اس خیال کو عملی جامہ پہنانے کے لیے میں ہنوز دوڑے جا رہی تھی اور میری سانس پھول چکی تھی، پسینے سے کپڑے چپک رہے تھے اور لگ رہا تھا جیسے ہر موئے تن نے پرنالہ کھول دیا ہو، اور مجھے دوڑتے ہوئے کافی وقت گزر گیا اور میں نے ایک بار پھر اپنے رب کو پکارنا شروع کیا اور جتنی دعائیں یاد آتی جا رہی تھی میں انہیں پڑھتی جا رہی تھی، اور اب میرے پاس اس کے علاوہ اور کوئی چارہ بھی تو نہیں تھا۔ اور میں نے آخری بار زیر لب دعائے یونس پڑھنا شروع کی اور مجھے یقین تھا کہ یہ دعا اپنا اثر ضرور دکھائے گی۔ دعائیں تو سبھی اثر دکھاتی ہیں مگر زبان میں تاثیر ہو تب، اور زبان کی تاثیر عمل پیدا کرتی ہے۔ عمل ہی تو جنت اور جہنم کا راستہ دکھاتا ہے، اور عمل ہی زندگی بناتا اور بگاڑتا ہے، اور مجھے یقین تھا کہ میرے اعمال اتنے برے نہیں۔ اور ابھی میں نے دعائیں پڑھنا بند نہیں کی تھی کہ زیر لب ورد جاری تھا کہ ایسے لگا جیسے آگ کا ایک گولا سا آ کر گرا اور دیکھتے ہی دیکھتے پھیلنے لگا۔ ایسے لگ رہا تھا جیسے نشیب میں پٹرول بھرا ہوا تھا، اور اتنی تیزی سے آگ پھیلی تھی کہ میں بتا نہیں سکتی، اور یہ اتنے اونچے اونچے شعلے اٹھ رہے تھے، اور وہاں لمبے لمبے دانتوں والے سوروں کا ریوڑ جو ادھر ادھر پھر رہا تھا، اب وہ سب بچنے کے لیے چیخ رہے تھے، اچھل رہے تھے۔ ان چیخوں سے کان پڑی آواز، مجھے یقین تھا کہ یہ آگ میری دعاؤں کا ثمر ہے اور طاغوتی قوتوں کی تباہی ہے۔ کالی مائی کی جادو نگری کو یہ تباہ کر دے گی، خاک کر دے گی، اور میں مسکراتی نگاہوں سے یہ قلعہ جلتے ہوئے دیکھ رہی تھی۔ دھیرے دھیرے سب کچھ تباہ ہو گیا اور سارے سور مر چکے تھے۔ آگ بھی اب بجھنے لگی اور وہ گندا کیچڑ اب خشک ہوتا نظر آ رہا تھا، اور میں نے آگے بڑھنے کے لیے قدم بڑھائے مگر فوراً رک گئے، کیونکہ ابھی تک میں پوری طرح مطمئن نہ تھی، اور میں نے پھر سے ورد کرنا شروع کر دیا اور دھیرے دھیرے آگے بڑھی، اور نتیجہ حیرت انگیز طور پر اندازے کے مطابق نہیں نکلا۔ وہی جزیرہ جو کچھ دیر پہلے وسعت میں براعظم نظر آ رہا تھا اب سمٹ کر ایک ٹیلا رہ گیا، اور اتنی دیر سے میں کنارے تک پہنچنے کی کوشش کر رہی تھی اور پہنچ نہیں پا رہی تھی، اور میں نے نہایت احتیاط سے قدم نیچے رکھا، ایک قدم دو قدم کرتی ہوئی درمیانی کھائی کو پار کر کے دوسری طرف کی چڑھائی پر چڑھنے لگی، اور اس دوران میں بھی آیات قرآنی ورد زبان رہی۔ اللہ تعالیٰ کا کرم تھا کہ قرآن پاک کا صدقہ کہ میں بے حفاظت اوپر پہنچ گئی، اور اب اس وسیع و عریض غار کا دہانہ بہت نزدیک تھا۔ اس دہانے سے سورج کی روشنی چھن چھن کر اندر آ رہی تھی، اور میں ادھر ہی بڑھتی چلی گئی، اور باہر نکل کر میں نے ادھر ادھر نظریں دوڑائی۔ یہ بھی شہر ہی کا کوئی حصہ نہ تھا، بلکہ جہاں رکشا کھڑا تھا اس کے آس پاس کا کوئی علاقہ تھا، اور دور دور تک پھیلے پہاڑی سلسلے یہی بتا رہے تھے۔ اور میں نے اندازے سے ایک طرف بڑھنا شروع کر دیا۔ یہ ایک چیٹل میدان تھا جس میں چھوٹی چھوٹی جھاڑیاں پھیلی ہوئی تھیں، اور میں ان جھاڑیوں کو پھلانگتی ہوئی بڑھتی جا رہی تھی۔ کافی دور پہنچنے کے بعد مجھے کوئی پگ ڈنڈی یا کچا راستہ نظر نہیں آیا، اور ایسے لگ رہا تھا جیسے اس علاقے سے کسی کا گزر ہی نہیں ہوا، اور ورنہ قدموں کے تلے دب کر گھاس پر نشان ضرور بنتے۔ بس اندازے سے میں بڑھتی جا رہی تھی اور آہستہ آہستہ میدان کو بھی پار کر لیا، اور اب سامنے پہاڑی سلسلہ تھا اور میں ان پہاڑوں پر چڑھتی چلی گئی۔ اس پہاڑی کے دوسری طرف ڈھلان تھی اور ڈھلان کے بعد کچی سڑک۔ اس سڑک کو دیکھ کر میرا دل خوش ہو گیا اور میں نے اس سڑک کی طرف قدم بڑھا دیے۔ وقت تیزی سے گزر رہا تھا اور آگ کا گولا دن چڑھے نظر آیا، اور اب دن ڈل رہا تھا اور میں نے آسمان کی طرف دیکھا۔ شفق کی سرخی پھیلتی جا رہی تھی اور میں نے اپنی رفتار تیز کر دی۔ شام کا سایہ اترنے سے پہلے میں کسی محفوظ جگہ پر پہنچنا چاہتی تھی، اور مجھے رضیہ اور رکشا نظر آ گیا۔ میں غار سے نکل کر سڑک پر پہنچ گئی، اور اس سڑک پر جہاں رکشا کھڑا تھا میں ایک بہت بڑا مارکا سر کر کے آئی اور زندگی اور داؤ پر لگا کر حق کا علم بلند کر کے آئی، اور طاغوتی قوتوں کے منہ پر تماچا مار آئی تھی، اور ہندوؤں کی ایک بڑی دیوی کالی جسے وہ ناش یعنی تباہی کی دیوی کہتے ہیں اسے شکست دے آئی۔ اور اب میں اس طرح بڑھتی جا رہی تھی جدھر وہ سائیکل چلا رکشا کھڑا تھا اور اس پر بیٹھ کر ہم آئے تھے، اور کچھ دور جاتے ہی مجھے وہ رکشا نظر آ گیا، اور سائیکل رکشے پر بیٹھی رضیہ بھی نظر آ گئی۔ کچھ اور آگے بڑھی تو میرا دل بری طرح ہول اٹھا، اس لیے کہ رضیہ عجیب انداز میں بیٹھی تھی، اور میں نے قدم تیز کر دیے کیونکہ وہ غیر فطری انداز میں سر جھکائے نیم دراز تھی۔ سائیکل رکشے کے ہینڈل پر نظر پڑی تو میرا دماغ سن ہو کر رہ گیا۔
کیونکہ رکشے والے کا جسم جھول رہا تھا اور سر ہینڈل کے نیچے تک چلا آیا تھا۔ میں رکشے کے قریب پہنچ کر رک گئی اور مقسمے میں کھڑی تھی کہ اب کیا کروں۔ مجھے ڈر تھا کہ کہیں کوئی آ نہ جائے، اور ابھی میں اسی سوچ میں گم تھی کہ ایک گھڑ گھڑاہٹ سی ہوئی، اور بعض باتیں عام زندگی میں ناممکن سی نظر آتی ہیں، مگر جب رونما ہوتی ہیں تو عقل انسانی حیران رہ جاتی ہے۔ بنگال کے 80% مسلمان حضرت خواجہ معین الدین چشتی اجمیری کے متقد ہیں، اور ہر جمعرات کو گلی گلی میں خواجہ بابا کے نام کی محفل ہوتی ہے، اور 1 رجب سے 10 رجب تک ایسا کوئی گلی یا کوئی محلہ نہیں جہاں خواجہ بابا کے نام کی دیگ نہ چڑھتی ہو، اور ہر ایک ان کی کرامات پر ایمان رکھتا ہے۔ جے پال جادوگر جب آپ کے مقابلے پر آیا اور آپ پر تاڑ گڑھ کا پہاڑ پھینکا تھا تو انہوں نے اسے روک لیا، اور وہ پہاڑ آج بھی ہوا میں 1 فٹ اوپر معلق ہے، اور آج کوئی کہہ دے کہ میں نے بھی کسی کو اڑتا پہاڑ روکتے دیکھا ہے تو شاید ہی کوئی یقین کرے، اور میں نے بھی اس وقت جو کچھ دیکھا تھا اس پر بھی بہت کم لوگ یقین کریں گے۔ ایسے وقت میں جب ہر طرف سناٹے کا راج تھا، پوری سڑک ویران تھی، کہیں کوئی آدم زاد نہ تھا، اور سامنے سائیکل رکشہ کھڑا تھا جس کی سیٹ پر ہڈ سے ٹیک لگائے رضیہ بے ہوش پڑی تھی، اور ہینڈل پر رکشے والے کا آدھا جسم جھول رہا تھا۔ یہ منظر تو تھا ہی دل دھڑکا دینے والا، اس پر یہ نظارہ کہ میرا دل اچھل کر حلق میں آ گیا۔ جدھر رکشہ کھڑا تھا وہ سڑک کا کنارہ تھا اور کچی جگہ تھی، اور جہاں کی مٹی بھربھری تھی، بنگال کی عام مٹی جیسی، اور وہ مٹی اچانک فوارے کی طرح اوپر اچھلنے لگی، اور پھر اس جگہ سے ایک سر نکلا جو دھیرے دھیرے اوپر آنے لگا، اور جب کچھ اوپر آیا تو میں حیران رہ گئی۔ وہ جسم عورت کا تھا جو برہنہ تھی، اور پھر جب وہ برہنہ جسم ابھر کر سامنے آیا تو میں چونک اٹھی، اور خوف سے سینے میں دل دھڑکنے لگا، کیونکہ وہ ہندوؤں کی دیوی کالی تھی، اور وہی کالی جس سے کچھ دیر قبل میں 2 ہاتھ کر چکی تھی۔ مگر جب میں نے غور کیا تو پتہ چلا کہ اس کالی اور اس کالی میں فرق ہے، اور اس کے چہرے پر ملامت تھی جبکہ اس کے چہرے پر کرختگی ہے، اور اس کالی دیوی نے پوری طرح خود کو زمین سے آزاد کیا اور میرے سامنے تن کر کھڑی ہو گئی، اور میں اسے للکارتی کہ وہ چیخ کر بولی، نہیں، کوئی آیت، کوئی قرآن پاک کی سطر نہیں پڑھو گی۔